औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं पी डॉक्टर इम्तियाज हुसैन आपसे मुखातिब हूँ। अस्सलाम वालेकुम। क्या सिगरेट नोशी हराम है? अब इसके ऊपर हमारे जो उलमा कराम मुख्तलिफ राय देते रहते हैं और मुख्तलिफ लोगों की मुख्तलिफ राय होती है। कई इसको हराम भी कह देते हैं, कई इसको मकरूह कह देते हैं, कई इसको नापसंदीदा कह देते हैं, कई इसको शराब के साथ मिला देते हैं कि अगर शराब हराम है तो ये भी हराम है। क्योंकि शराब भी नशा देती है, तो ये इसके अंदर भी नशा ऐसा होता है जिसमें एक शख्स जो है वो उसके ज़हन में जब सिगरेट पीता तो वो सुकून महसूस करता है और नशे की सी कैफियत पैदा होती है। तो अब इसका जायजा ले लेते हैं। अब शराब जो है उसकी जो नशे की शिद्दत है आपको पता बहुत ज्यादा होती है, और इसी असूल के तहत आप देखिए कि जो भी चीजें हैं, जो भी नई नई इजादात आई हैं मनशियात के अंदर, जिसमें गुटखा भी है, जिसमें अफीम भी है, जिसमें चरस भी है, जिसमें हेरोइन भी है, अब ये नए निज़ाम से मनशियात आ चुकी हैं जो ज़ाहिर बात है कि सहाबा कराम के ज़माने में, नबी पाक के ज़माने में वो नहीं होती थी। तो उस वक्त जो शराब है उसके ऊपर बात की गई थी कि शराब जो है उम्मुल खबाइस है, ये खबासतों की माँ है, इससे बुराई जन्म लेती है, इससे बुराई बहुत ज़्यादा फैलती है और इंसान की चूंकि सोचने समझने की सलाहियत जो है वो बहुत कम हो जाती है। अगर ज़्यादा उसे ड्रंक हो जाए तो आपने यह भी नोट किया होगा, अगर आपके सामने कभी किसी ड्रंक को आपने देखा हो तो अपने होश भूल चुका होता है। मुझे अच्छी तरह याद है कि मैं और ईस्टर्न यूरोप में था, तो वहां पे हमारा एक दोस्त मिलने के लिए आया, तो वो एक फैमिली के पास जो कि नेपाल के लोग थे, वो उनके पास वो ले गया। अब वहां वो ड्रिंक कर रहे थे, वो थे ऑफिसर, वो नेपाल की आप कह लें कि सरकारी अफसर थे, सीनियर अफसर थे। तो वहां पे रह रहे थे, वहां पे किसी सिलसिले में आए हुए थे, तो उन्होंने वो पी रहे थे, उस वक्त ड्रिंक कर रहे थे। तो जो मेरा दोस्त था साथ, वो भी ड्रिंक करता था, वो पाकिस्तान से था। तो मुझे भी उन्होंने कहा जी आप ड्रिंक करें, तो मेरे दोस्त ने कहा जी कि ये ड्रिंक नहीं करते। तो अब उनमें से एक उनका जो नेपाली अफसर था वो काफी शिद्दत में आ गया क्योंकि उसको चढ़ी हुई थी, और ये ड्रिंक जो करते हैं ये तकरार बड़ा करते हैं, जिद बड़ी करते हैं, जिस बात पे अड़ जाए तो उसको फिर बड़ा मुश्किल हो जाता है काबू करना। तो बार बार कहें जी इम्तियाज साहब थोड़ी सी ले लें, हमारा साथ दें, इससे करके वो मतलब एक फिर मिन्नत तरले पे भी आ जाते हैं। मिन्नत तरले पे वो आ गया, कह लगे जी एक चम्मच ही ले ले। मैंने कहा, मैंने तो पहले उनको कहा, मैं अब चूंकि ये नॉन मुस्लिम है तो मैंने कहा बात यह है कि मुझे ये डॉक्टर ने मना किया होगा। तो उन्होंने कहा चले एक चम्मच ही ले ले, हमारा साथ तो दे देना। अब मुझे पता था कि इसको चढ़ी हुई है तो उससे बात भी आना। मैंने कहा चलो हाथ मिलाओ, उसने हाथ मिलाया। तो मैंने कहा चले कल जो है बकायदा पिएंगे आप सब बैठ के, ठीक है, डन हो गया। और जब मैंने ये कहा तो बड़ा खुश हुआ, उसने क्या कहा, हमारा हाथ मिलाया तपाक के बड़ा, और कहने का चले ये अब इम्तियाज साहब मान गए ये कल, क्योंकि मुझे पता था कल किसने देखी है, क्योंकि वो नशे में है, वो भूल चुका होगा। इस तरह की कैफियत कई आपने देखा, और बाकी बात फिर वो अगले दिन हम मिले भी नहीं और ना ही उसको याद होगा। तो इसी तरह कई बार ऐसा होता है, कई बार मर्डर कर देते हैं लोग नशे में की हालत में, कई बार कुछ हो जाता है। आमतौर पर जराइम जो है वो काफी सारे जराइम में इसका एक भी हिस्सा है शराब नोशी का, तो इसको हराम करार दिया गया है। अब इससे मिलती जुलती जो नई मनशियात की इजादात आ गई जिसमें हीरोइन भी है, भांग शंग तो शायद उस जमाने में होती होगी, चर्स है या फ्यून है या कोई और, इसका कई गुटखा है, ये भी नया चीज है। अब इस्लामी उसूल के मुताबिक जब फैसला होता है तो वही होता है कि अगर शराब जो है उसको हराम किया गया तो उसको क्यों हराम किया गया, इसलिए हराम किया गया कि वो सोचने समझने की सलाहियत जो है उससे मुतासर करती है। प्लस उसका जो प्रोसेस है उसको बनाने का, वो आपको पता बड़ा गंदा सा प्रोसेस है। तो वो जो है अगर इस क्राइटेरिया के अंदर कोई भी ऐसी चीज होगी जो मनशियात के जुमरे में आएगी, जो ज़हनी सलाहियत पर असर डालेगी, तो वो भी हराम है, ठीक है। तो मुमासिल होगी ना चीज। तो अब इस लिहाज से ये गुटखा भी हराम है, ये हीरोइन भी हराम है, चर्स, अफीम और ये जो आपकी दीगर जो भी आप कह लें कि मनशियात हैं वो सब हराम है।
اب کیا سگریٹ اس کے زمرے میں آتا ہے؟ تو میرا جواب ہے کہ نہیں. سگریٹ ذہن کو سکون ضرور دیتا ہے جو پینے والے لوگ ہیں، میں نے کبھی پیا نہیں، لیکن وہ یہی ہوتا ہے کہ عادی ہوتے ہیں ایک طرح سے، اور جب پیتے ہیں تو ان کو تھوڑا سکون آ جاتا ہے، ان کی آپ کہہ لیں کہ اس قابل ہو جاتے ہیں وہ کام شام کر سکے. کئی بار آپ نے دیکھا گھر میں مزدور لگائیں، مستری لگائیں، وہ سگریٹ پینے والے اگر اسموکر ہیں تو کہتے ہیں تھوڑا سارا سگریٹ پی لیں تو ریچارج ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا، اس کے اندر کوئی ایسی ہے کہ عارضی طور پہ آپ تھوڑی توانائی محسوس کرتے ہیں اور تھوڑا سا سکون محسوس کرتے ہیں. تو اس حد تک ہے، لیکن اتنا زیادہ اس کے اندر وہ نشہ نہیں ہوتا کہ آپ سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ختم ہو جائے، آپ کسی کو پہچان نہ سکیں، آپ شور شرابہ شروع کر دیں، گل گپاڑا شروع کر دیں. تو وہ نشے کی اس کیٹیگری میں وہ نہیں آتا. نشہ تو ہے ٹو سم ایکسٹینٹ، جس کا بندہ عادی ہو جائے، جس کو چھوڑ نہ سکے، وہ نشہ ہی ہوتا ہے نا، چاہے وہ طاقت کا ہو، چاہے وہ حسن کا ہو، چاہے کسی کھانے پینے کا ہو، چاہے عہدے کا ہو، ہوتا تو نشہ ہی ہے. لیکن بہرحال یہ میرے خیال کے مطابق یہ حرام نہیں ہے، لیکن ناپسندیدہ ضرور ہے. ناپسندیدہ کیوں ہے؟ کہ اس کے آپ کی ہیلتھ کے اوپر بڑے برے اثرات مرتب ہوتے ہیں. جو آپ کہہ لیں ریسرچ آئی ہیں، لیٹسٹ ریسرچ آئی ہیں، اس کے اندر بڑا کلیئرٹی کے ساتھ یہ بتایا گیا کہ یہ پھیپھڑوں کو نقصان کرتی ہے، کینسر کا باعث بنتی ہے، گلے کا کینسر، پھیپھڑوں کا کینسر، یہ اسی وجہ، یہ ایک بہت بڑی وجہ بنتی ہے جو اسموکر ہوتے ہیں. اور پھر جو اسموکنگ کرتا ہے شخص، ایک تو اس کے منہ سے اسمیل بھی آتی ہے اسموکنگ کی، اور پلس وہ ہے کہ جس جگہ وہ اسموکنگ کرتا ہے وہاں پہ جو باقی لوگ ہیں ان کی صحت جو ہے اس کے لیے بھی انجوریس ہے، اس کو بھی نقصان پہنچ سکتا ہے ان کو اندر، چونکہ ظاہر ہے وہ جو دھواں اندر چھوڑ ہے تو جب وہ سانس لیتے ہیں تو انہیل وہ بھی کرتے ہیں اسی کو، تو ان کے اوپر اس کے اثرات بد ہو سکتے ہیں. یہ وجہ ہے کہ آپ دیکھیے ہوٹلز کے اندر، آپ دیکھیے کہ ایئر فلائٹس کے اندر، اسکولوں کالجوں کے اندر، یونیورسٹیز کے اندر، اور جو سمجھدار گھر ہیں ان کے اندر اسموکنگ جو ہے وہ منع ہوتی ہے. اور میں نے کسی زمانے ہم دیکھتے تھے کہ جب کسی گھر میں جاتے تھے تو وہاں پہ ڈرائنگ روم میں ایشٹرے ہوتی تھی، جو سگریٹ کی راکھ اس میں پھینکی جاتی تھی، اور عام لوگ سگریٹ پیتے تھے. ایشٹرے ہر گھر میں تقریباً، آفس کے اندر بھی ہوتی تھی، ہر آفس میں ہوتی تھی، اور گھروں کے اندر ڈرائنگ رومز میں یا جہاں پہ سٹنگ روم ہے وہاں پہ ایشٹرے ضرور رکھتے تھے لوگ. اب میں جنرلی جو میں نے دیکھا آفیسز میں ہم جاتے ہیں، ڈفرینٹ سرکاری دفاتر میں بھی جاتے ہیں، لوگ گھروں میں بھی آنا ہوتا ہے، میل ملاقات ہوتی ہے، تو مجھے ایشٹرے نظر نہیں آتی ہے. یہ بڑی کافی خوش آئند چیز ہے کہ اس کے اندر لوگ کافی جو ہے اس کے اندر کانشیس ہو گئے ہیں اور ہیلتھ کانشیس ہو گئے ہیں. تو بہرحال اس لحاظ سے رزلٹ یہ نکلا کہ جو سگریٹ نوشی ہے یہ حرام تو نہیں ہے لیکن ناپسندیدہ ہے، اور اس کو استعمال کرنے سے انسان کے اپنا صحت کو بھی نقصان پہنچ سکتا ہے کافی شدید قسم کا، اور باقی لوگوں کو بھی وہ نقصان کا باعث ان کا سگریٹ پینا بن سکتا ہے. تو اس لیے اس سے اجتناب بھی کرنا چاہیے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے. بہت شکریہ. السلام علیکم.